قوة الفيل. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل. ألم يجعل كيدهم في تضليل. وأرسل عليهم طيرا أبابيل. ترميهم بحجارة من سجيل. فجعلهم كعصف مأكول. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل. ألم يجعل كيدهم في تضليل. وأرسل عليهم طيرا أبابيل. ترميهم بحجارة فجعلهم كعصف مأكول. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل. ألم يجعل كيدهم في تضليل. وأرسل عليهم طيرا أبابيل. ترميهم بحجارة من سجيل. فجعلهم كعصف مأكول. سورة الفيل مكي سورة ہے. اس صورت میں یمن کے گورنر ابراہ کا اپنے لشکر اور کچھ ہاتھیوں کے ساتھ خانہ کعبہ پر حملہ کرنے کا ذکر ہے. جس سال یہ واقعہ پیش آیا اسے عام الفیل کہا جاتا ہے. عام سال کو کہتے ہیں اور فیل ہاتھی کو. جس سال یہ واقعہ یعنی اصحاب الفیل کا واقعہ پیش آیا اسی سال وہابہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش ہوئی تھی. آئیے اصحاب الفیل کے واقعے پر ایک نظر ڈال لیتے ہیں. ابراہ کو یہ بات بالکل پسند نہیں تھی کہ ہر طرف سے لوگ خانہ کعبہ میں حج اور طواف کرنے کے لیے جمع ہوں. اس نے خانہ کعبہ کے مقابلے پر ایک بہت بڑا گرجا یعنی چرچ اپنے علاقے میں تعمیر کر لیا. مکہ والوں کو خانہ کعبہ کے مقابلے پر یہ گرجا بنانا بالکل پسند نہیں آیا. ایک مکہ کے قبائلی شخص نے گرجے میں غلاظت کر کے اسے ناپاک کر دیا.
इस पर अब्राहा ने खाना काबा को गिराने का इरादा कर लिया। और जब उसका लश्कर मक्का पहुंचा, तो अल्लाह सुभान व तआला ने परिंदों के गौल दर गौल भेजे, जिनकी चोंचों और पंजों में कंकरियां थीं। ये कंकरियां अब्राहा और उसके लश्कर को गोली की तरह लगी। जिसको भी कंकरी लगती वो पिघल जाता, उसका गोश्त झड़ जाता और वो मर जाता। इस तरह अल्लाह सुभान व तआला ने अपने घर की हिफाजत फरमाई। आइए सूरतुल फील का तर्जमा याद कर लेते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं शुरू करती हूँ अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम फरमाने वाला है। अलम तरा कैफ फअला रब्बुका बिअस्हाबिल फील। क्या तुमने देखा नहीं तुम्हारे रब ने हाथी वालों के साथ क्या किया। अलम यजअल कैदहुम फी तदलील। क्या नहीं कर दिया उनकी चाल को बेकार अकारत। व अरसल अलैहिम तौइरन अबाबील। और भेजे उन पर परिंदे झुंड के झुंड। तरमीहिम बिहजारतिम मिन सिज्जील। जो उन्हें मट्टी और पत्थर की कंकरियां मार रहे थे। फजअलहुम कासफिम मअकूल। फिर कर दिया उन्हें खाए हुए भूस की तरह। लफ्जी तर्जुबा अलम क्या नहीं तरवा तुमने देखा कैफा किस तरह फ़अला किया रब्बू का तुम्हारे रब ने भी अस्हाबिल फील हाथी वालों के साथ। अलम क्या नहीं यजाल कर दिया कैदहुम उनकी चाल को फी में तदलील गुमराही अकारत। व अरसला और भेजे अलैहिम उन पर तैरन अबाबील परिंदे झुंड के झुंड। तरमीहिम फेंकते थे उन पर बिहजारतिम पत्थर मिन सिज्जील कंकर की किस्म के। फजअलहुम तो कर दिया उनको कासफिम मअकूल भूसे की तरह जो खाया हुआ हो।